शुक्रगुजारी के लिए दुआ। कदूस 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 नहीं हो पा खुदा, हम जी और जी की गहराई से शुक्रगुजारी करते हैं खुदावन। आज के दिन इस घड़ी मौका और वक्त के लिए खुदावन, जो आपने हमें चुना, इस लायक किया और यीशु मसीह के वसीला से बरकत से भरा है, ताकि हम आपके हुजूर झुककर शुक्रगुजारी करें, इल्तिजा, मिन्नत और फरियाद कर सकें। आसमानी बाप, हम शुक्रगुजारी करते हैं आज के दिन आपकी बरकत, शफकत, हशमत, बाजुर्गी, राहबी, रहनुमाई, सुकून, इत्मीनान, जलाल और हर एक बरकत के लिए जो गुजरे हुए याम से लेकर आज के दिन तक हमारी जिंदगी में बख्शे है खुदावंद। मैं पूरे दिल से तेरा शुक्र करूंगा, माबूदों के सामने तेरी मतासराई करूंगा। मैं तेरी मुकद्दस हैकल की तरफ रुख करके सजदा करूंगा और तेरी शफकत और सच्चाई की खातिर तेरे नाम का शुक्र करूंगा, क्योंकि तूने अपने कलाम को अपने हर नाम से ज्यादा अजमत दी है। जिस दिन मैंने तुझसे दुआ की, तूने मुझे जवाब दिया और मेरी जान को तकवीयत देकर मेरा हौसला बढ़ाया है खुदावन। जमीन के सब बादशाह तेरा शुक्र करेंगे, क्योंकि उन्होंने तेरे मुंह का कलाम सुना है, बल्कि वो खुदावंद की राहों का गीत गाएंगे, क्योंकि खुदा का जलाल बड़ा है। क्योंकि खुदावंद अगरचे बुलंदो बाला है, तो भी खाकसार का ख्याल रखता है, लेकिन मगरूर को दूर ही से पहचान लेता है। हुआ मैं दुख में से गुजरूं, तू मुझे ताज़ा दम करेगा। तू मेरे दुश्मनों के कहर के खिलाफ हाथ बढ़ाएगा और तेरा दाहिना हाथ मुझे बचा लेगा। खुदावंद मेरे लिए सब कुछ करेगा। है खुदावंद, तेरी शफकत अबदी है। मैं तेरी तमजीद करूंगा, क्योंकि तूने मुझे सरफराज किया है और मेरे दुश्मनों को मुझ पर खुश ना होने दिया। ऐ खुदावंद मेरे खुदा, मैंने तुझसे फरियाद की और तूने मुझे शिफा बख्शी। ऐ खुदावंद, तू मेरी जान को पताल से निकाल लाया है। तूने मुझे जिंदा रखा है कि घोर में ना जाऊं। खुदावंद की इस्ताइश करो, है उसके मुकद्दसों, उस कदूस को याद करके शुक्रगुजारी करो, क्योंकि उसका कहर दम भर का है, उसका करम उम्र भर का है। रात को शाहिद रोना पड़े, पर सुबह को खुशी की नौबत आती है। मैंने अपनी अकबालमंदी के वक्त ये कहा था कि मुझे कभी जुम्बश ना होगी। है खुदावंद, तूने अपने कर्म से मेरे पहाड़ को कायम रखा है। जब तूने अपना चेहरा छुपाया तो मैं घबरा उठा। है खुदावंद, मैंने तुझसे फरियाद की, मैंने खुदावंद से मिन्नत की
ہے یہ خداوند تو میرا مددگار ہو، تو نے میرے ماتم کو ناچ سے بدل دیا، تو نے میرا ٹاڈ اتار ڈالا اور مجھے خوشی سے کمر بستہ کیا، تاکہ میری روح تیری مدح سرائی کرے اور چپ نہ رہے۔ ہے خداوند میرے خدا، میں ہمیشہ تیرا شکر کرتا رہوں گا۔ خداوند میں شکر گزاری کرتا ہوں آپ کے زندگی بخش کلام کے لیے، جو ازل سے قائم ہے اور اب تک رہنے والا ہے، جو لامتناہی ہے، جو لا تبدیل ہے، جو زندگیوں کو بدلتا ہے۔ میں شکر گزاری کرتا ہوں خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے آج مجھ پر، میرے گھرانے پر، میرے خاندان پر آپ کا ہاتھ ٹھہر جائے۔ ہمارا شکر گزاری کرنا، آپ کے حسب ٹھہرنا، کلام کے بیتوں کو سیکھنا، ان پر عمل کرنا، ہر وقت آپ کے خوف سے تھٹرانا، باتوں باتوں میں خطا نہ کرنا آپ کے جلال کے باعث ہو۔ تے خداوند یسوع نام سے ہر طرح کی مرضی بیماریاں ہماری جسموں سے، روحوں سے دور ہو، ہر طرح کی تاثیروں کی بیماریاں جاتی رہے، اور خداوند ہر طرح کی وبا یسوع نام سے جانا شروع ہو جائے، اور خداوند ہمارا تجھ میں جھکنا آپ کے جلال کے باعث ہو۔ خداوند میں التجا کرتا ہوں اپا و جداد کی کوتاہی کی، گناہوں کی معافی آپ کے جلال کے باعث ہو۔ خداوند میرا ایمان ہے آپ کے فضل، برکت، جلال اور قوت اور بازرگی سے سب کچھ ممکن ہے۔ یہ سب کچھ مانگ لیتے ہیں یسوع مسیح کے پرفضل پاک اور مبارک نام میں، آمین۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک کے بٹن پر ضرور کلک کریں۔